बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान सदीक औरंगज़ेब। नाज़रीन, बिल आखिर वफाक समेत सूबाई हुकूमतों का मरहला अपने अख्ताम को पहुँचा। आज हमने देखा कि वफाक में अंदर जो हुकूमत साजी का मरहला था वो भी अपने अख्ताम को पहुँच चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आज वज़ारत उज़्मा के ओहदे का हल्फ उठा लिया है। और इसी तरह सूबाई हुकूमतों के अगर बात करें तो वहाँ पर भी जो हुकूमत साजी का मरहला था वो अपने अख्तामी मराहिल में दाखिल हो चुका है। जो वज़ारत आला के उम्मीदवार थे उन्होंने भी तमाम सूबों के अंदर हल्फ उठा लिया है। और आज हम लोग कोशिश करेंगे कि हज़ारा डिवीजन के हवाले से बात करें। और हज़ारा डिवीजन के अंदर गुज़श्ता प्रोग्राम्स के अंदर भी हम लोगों ने डिस्कशन की थी कि जो वहाँ के मसाइल है, अहम बुनियादी मसाइल जो आज तक हल नहीं हो सके, उन पर कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कशन करें। और इस मरतबा हमने देखा कि हज़ारा डिवीजन के अंदर जो मेजॉरिटी अगर बात करें तो जो वहाँ से जीतने वाले उम्मीदवार हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद अरकान ने कामयाबी समेटी है और मुस्लिम लीग नून को वहाँ से शिकस्त का सामना करना पड़ा है। आज कोशिश करेंगे कि इस हवाले से ज़्यादा बात करें। हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान तहरीक मुस्लिम लीग नून से रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर शाइस्ता जदून साहिबा। डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है? कैसे हैं आप? ठीक है मैम, खैरियत से? सबसे पहले तो शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका। इसी के साथ नाज़रीन हमारे साथ तशरीफ फरमा है ब्यूरो चीफ हरीपुर महर सिबाब साहब। महर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज है आपके? ठीक है, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। बिल्कुल नाज़रीन, आज चूँकि हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ हरीपुर महर सिबाब मौजूद हैं, उनसे भी कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा हज़ारा डिवीजन के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू करें। और बिलखसूस हमारे साथ तशरीफ़ फरमा रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर शाइस्ता जदून साहब से जो हरीपुर की सियासत के हवाले से, एबटाबाद की सियासत के हवाले से और मानसरा, चूँकि ये मरकज़ी अजला हैं हज़ारा डिवीजन के, तो यहाँ पर गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद। आप पहले तो आपने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया PK-46 हरीपुर से, तो वहाँ से आपको शिकस्त का सामना करना पड़ा, लेकिन फिर आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पार्टी क़यादत की जानिब से रुकने कौमी असम्बली मखसूस नशिस्त के ज़रिए बना दिया गया। मुबारकबाद। और मैम, सबसे पहले तो बताइएगा PK-46 हरीपुर कैंपेन आपकी हमने देखी, बड़ी अच्छी तरह आपने कैंपेन वहाँ पे चलाई, लेकिन फिर भी क्या वजह बनी शिकस्त की? मैं अपने पहले भी जब भी स्पीचेस करती थी उसमें मैं कहती थी कि गिरते हैं शाह सवारी मैदान जंग में। सर, मैं इस चीज़ को सबसे पहले क्लियर करूंगी कि ज़रूरी नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI ने सीट्स ली तो उसकी जद में मैं आई हूँ। इस चीज़ को भी मैं क्लियर करना चाहूँगी। बहैसियत औरत खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ासकर ये जो हमारी सारी पठान बेल्ट है और हज़ारा डिवीजन में एक टिकट से जब एक औरत कंटेस्ट करती है तो वो बड़ी हैरानकुन बात होती है। मैंने जब अमली तौर पर इस सियासत में कदम रखा था उस वक्त भी मुझे बड़ी परेशानियां जो थी मुझे फेस करनी पड़ी। और ख़ास तौर पे जब PK-46 का मुझे टिकट मिला तो अजीब चेमा गोइयां थी वहां पे कि जी एक औरत है, ये बाद में मतलब औरत के ऊपर एक टैग लगा हुआ है कि इसको तो रिजर्व सीट मिलनी है, इसको तो बाद में रिजर्व सीट मिल जाएगी, ये तो वैसे ही इलेक्शन लड़ी है। क्योंकि आपने हर जगह देखा होगा, इवन PTI की भी आपके पास बहुत सी मिसालें मौजूद है। इवन उनकी औरतों की जो है वो जमानत भी जब्त हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस मकाम पे हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आई टुक 7000 ऑलमोस्ट वोट्स, तो मेरे लिए ये भी बहुत बड़ी बात है। तो सबसे पहले बहैसियत औरत एक अमली तौर पे जब आप सियासत करने बाहर निकलते हैं तो आपको बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और PK-46 में मुझे बहुत सी ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ा जिसकी वजह से जो मेरी शिकस्त की वजह भी बनी कि आखिरी दिन तक यही प्रोपेगेंडा था कि ये फलां के हक में बैठ जाएगी, ये फलां के हक में बैठ जाएगी, क्योंकि ये औरत है, इसके पास तो ऑलरेडी रिजर्व सीट मौजूद है। क्योंकि ये KP असम्बली में भी प्रायोरिटी लिस्ट 1 पे है और ये माशाल्लाह नेशनल असम्बली में भी प्रायोरिटी लिस्ट नंबर 1 पे। और लड़कियां जो है वो सिर्फ इसलिए खड़ी होती क्योंकि इलेक्शन कमीशन का कोटा है 5%, उस पर इनको सिर्फ दिया जाता है कोटा, अदरवाइज इनको खड़े होने की कोई खास वजह नहीं है। तो दैट्स द मेन रीजन कि जिससे मुझे बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा। तो दिस इज द मेन रीजन। अच्छा, चले महर सिबाब से भी इस हवाले से थोड़ा सा। महर सिबाब, चूंकि आपका ताल्लुक भी जिला हरीपुर से है, तो हरीपुर से हमने देखा कि जिस तरह डॉक्टर साहब ने अर्ज किया PK-46 से ये कॉन्टेस्ट कर रही थी। दीगर सूबाई हल्कों की बात करें और बिलखसूस जो कौमी असम्बली का हल्का है N18 हरीपुर, वहाँ पर जो एक्सपेक्टेशंस थी अवाम की, आखिरी वक्त तक ये उम्मीद जाहिर की जा रही थी कि बाबर नवाज
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कैंडिडेट थे वो अच्छे मार्जिन से जीत जाएंगे, लेकिन नतीजा आपके सामने है, बिल्कुल मुतजाद हमें दिखाई दिया। तो क्या कुछ वजूहात आपकी नज़र में? देखिए सदीक, इससे पहले भी जिस तरह पहले भी बात हमने की, यहाँ पर जो हज़ारा डिवीज़न में जो थी ना, वो तो मैं तो समझता हूँ, मैडम बैठी हुई हैं, इनको भी पता है, इख्तलाफात जो है नून लीग में बहुत थे। यहाँ पर ये जो जिस तरह मैंने कहा सूबाई के टिकट्स जिस तरह के बहुत लेट मिले सबको, सब चश्मगोइयाँ थी, मतलब वहाँ पर कैंपेन स्टार्ट कर ली थी बाकायदा। ये नहीं कि जिस तरह अभी इन्होंने कहा कि मखसूस नशस्तों पे लेडीज़ पे हमें 5% जो भी हमने कंटेंट्स कर रहा था, लेकिन यहाँ पर कुछ हल्के ऐसे जहाँ पर उन्होंने कैंडिडेट को टिकट तक नहीं दिए, आज़ाद हैसियत से आए। अगर जिस तरह अभी आप N18 की आप बात करें, मैडम जैसे PK 46 से आई यहाँ पर भी हम देखें कि काजी असद साहब थे, वो नून लीग में पहले यहाँ पर रहे हैं और अच्छे यहाँ पर जीतते भी रहे सीट पे। तो यहाँ पर मुकाबला जो हुआ, अगर मैडम ने जिस तरह कहा, इनको तो ऑलरेडी पहले से ही कौमी असम्बली में ये इनको पता चल गया कि मैं रिजर्व सीट पे आऊँगी, लेकिन ये है कि मुकाबला भी अगर बनता था तो काजी असद साहब अगर देखें वहाँ पर नून लीग की पॉलिसी, यहाँ पे इख्तलाफात ना होते तो एक ही प्लेटफॉर्म पे सब मुतहद हो के सब जो नून लीग की जितनी भी यहाँ पर क्यादतें हैं या रहनुमा थे, हज़ारा डिवीज़न में बात करूँ, एक प्लेटफॉर्म पे होते तो इनको हराना बड़ा मुश्किल था। बाबर नवाज की जिस तरह भी आपने बात की, बिल्कुल मैं इस बात पर अभी भी यही कहता हूँ कि यहाँ पर ये आराम से ये सीट जीत जाते, जिस तरह गुज़श्ता इलेक्शन में ठीक ठाक वोट लिए। इस बार जो एक किस्म की हवा भी चली हुई थी वो भी था, लेकिन ये कन्फर्म था कि बाबर नवाज साहब का मुकाबला बहुत सख्त मुतवक्को किया जा रहा था, लेकिन उस पर आप देख लें क्या हुआ। लेकिन ये है कि अगर इनको आपस में जितने भी नून लीग के यहाँ पे वर्कर्स थे वो तो चाहते थे कि हमारे लीडरान जो हैं एक प्लेटफॉर्म पे एक उम्मीदवार हमको दें, लेकिन कुछ पॉलिसीज ऐसी थी कि टिकट नहीं मिल सके, कुछ यहाँ पर लेट मिले और कुछ ना इत्तेफाकी थी, ये वजह। बिल्कुल नाज़रीन, हमारी ट्रांसमिशन जारी है और इस ट्रांसमिशन के अंदर आप भी हमें लाइव कॉल करके इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बन सकते हैं। हमारा नंबर है 0518094525। आप हमें कॉल कर सकते हैं और अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं। और बिलखुसूस में आज सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी से मुखातिब हूँ, चूँकि केडू टेलीविजन हज़ारा डिवीज़न का एक मौसर आवाज़ है और बारहा हम लोगों ने कोशिश की कि सरदार मेहताब अब्बासी साहब से हम लोग उनका जो उनका बयान है वो हमें वो बताएं कि नून लीग के जो आपसे इख्तलाफात के हवाले से हम लोग बात कर रहे हैं। चूँकि आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है स्टूडियोज़ में रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है डॉक्टर शाइस्ता जदून साहिबा, ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। और सरदार मेहताब अब्बासी साहब, आप हमारे साथ लाइव आएँ और अपना जो आपका मौक़िफ़ है वो ज़रूर उसके हवाले से हम समेत तमाम नाज़रीन को आगाह करें कि क्या कुछ वजूहात, जिस तरह हम लोग बात करें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शिकस्त की। तो डॉक्टर साहिबा, मैं अब थोड़ा ज़िला एबटाबाद की जानिब आऊँगा। ज़िला एबटाबाद में भी हमने देखा कि एक जानिब मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी हरीपुर की तरह कि वो इलेक्शन जीत जाएंगे, लेकिन वहाँ पर भी कुछ हमें रिज़ल्ट मुतज़ाद दिखाई दिया। और दूसरी जानिब अली खान जदून जीत गए, माबद अवान साहब, उनकी तो पहले भी थोड़ा सा ये था कि मामला कुछ न कुछ बराबर ही चला जाएगा, लेकिन मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब की टिकट का बड़ा जो नतीजा हमारे सामने आया मुतज़ाद हमें काफ़ी हमारी एक्सपेक्टेशन से। तो वहाँ पे दूसरी जानब सरदार साहब की मैंने बात की, मेहताब अब्बासी साहब की, उन्होंने कहा कि हिमायत का ऐलान किया अली जदून साहब का। तो समझती हैं कि उनके इख्तलाफात की वजह से ये दोनों सीटें आपके हाथ से गई? देखिए जी, पहले भी बहुत कोशिशें की गई थी कि इन लोगों में ये सारे तनाज़ात ख़त्म किए जाएं। हमारे सब लीडर्स हैं, लेकिन मेरा लीडर इस वक्त ज़ाहिर बात है शेर KPK मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब की जहाँ तक बात हो रही है, उन्होंने अपने हल्के में बेशबहा काम करवाए हैं, जिसका मेरे हाल में इसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती। मैं इसकी खुद आई विटनेस हूँ, मैंने खुद देखा है मुर्तज़ा साहब को कि वो हर कोने में जाकर उन्होंने कलियात के क्या कि उन्होंने डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद को पूरे को संभाला रहा है। अब जहाँ तक बात रही सरदार मेहताब अहमद साहब की, वो भी पूरी कोशिश की गई थी जब मरियम बीबी ने अपने पहले कन्वेंशन में आई थी कि इस मसले को हल कर लिया जाए, लेकिन कुछ उनकी तरफ से भी लचक नहीं थी। वो भी कुछ अपनी, हर बंदे की अपने एक सोच होते हैं, तासुरात होते हैं मेरे हाल में, तो वो कुछ नहीं करना चाह रहे थे, स्टेप फॉरवर्ड ऐसा नहीं करना चाह रहे थे। फिर बाद में लेटर ऑन जब अभी बात आई टिकट्स की, तो जाहिर बात है वहाँ पे मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब का टिकट अपने इलाके से बनता था और मेहताब साहब ने तो टिकट अप्लाई नहीं किया हुआ था। वो तो फिर उन्होंने अपनी हमायत, हर बंदे का अपना एक मिजाज होता है और अपनी विजन होता है, अपनी आइडियोलॉजी होती है, जब तब्दील करना चाहे कर सकते हैं। और मरियम बीबी ने जलसे में आपके सामने बड़े क्लियर अल्फाज में बोला था जब वो एबटाबाद आई थी, उनकी सारी बातें भी आप लोगों ने सुनी थी। तो इस बात पे लीडर्स बेहतरीन फैसला करते हैं और जाहिर बात है उनके खड़े होने की वजह से बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा हमें,
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खास तौर पे बहुत बड़ा नुकसान मैं पहुंचा। कायद नून लीग के हवाले से बात करूंगा, लेकिन एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब और कहां से बात कर रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहब और कहां से बात कर रहे हैं? जी सर, हरिपुर से। जी सर जी, क्या कहना चाहेंगे? हाँ जी, सबसे पहले तो माशाल्लाह आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बड़ा अच्छा है, और आपकी स्टोरी में जो शख्सियात हैं उनको भी सलाम पेश करना चाहूंगा। जी क्या कहना चाहेंगे सर? जी सबसे पहले तो मेयर सुमार साहब जो है स्टूडियो में मौजूद हैं, उनको सलाम पेश करना चाहूंगा। जी। सर मसला ये है कि हरिपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बेशुमार मसाइल हैं, और जितनी भी गवर्नमेंट और जितने भी हमारे नुमाइंदे वहाँ से इलेक्ट होते हैं, तो वहाँ एक तो बिजली की बड़ी प्रॉब्लम है, लोड शेडिंग हो रही है बहुत ज्यादा। बहुत शुक्रिया जी, आपने कॉल की। मैम इनकी गुफ्तगू कॉलर की भी आपने सुनी, मसाइल का वो जिक्र कर रहे हैं, तो मसाइल किस तरजीहात पे रखा हुआ है? केपी में तो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, लेकिन चूंकि आप हज़ारा डिवीज़न से बात करें, मुस्लिम लीग नून की MNA और मानसरा से सरदार यूसुफ साहब, 2 ही MNA आप विफाक से हैं वहाँ पर, तो क्या कुछ प्लान आप लोगों ने सोचा हुआ है? देखिए जी, जैसे ही कल मियां शहबाज शरीफ साहब ने अपना माशाल्लाह उनकी वोटिंग हुई और फ्लोर पे अल्हम्दुलिल्लाह एक हैवी मैंडेट मेरे कायद को मिला, तो उनकी स्पीच जैसे शुरू हुई और PTI वालों ने क्या वहां पे एक मैं तो उसको कहूंगी कि एक दंगल शुरू हो चुका था। मुझे अफसोस है कि कौमी असम्बली के उस फ्लोर पे जहां पे ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कायद की सामने फोटो लगी हुई है मोहम्मद अली जुनाह साहब की, और हम जिसके साए में बैठे हुए हैं, ऊपर कलमा लिखा हुआ है, और नीचे बैठ के हम दंगल और फसाद कर रहे हैं, और आवाज हम जमहूरियत के नारे, हम जमहूरी नारे लगाते हैं। तो सबसे पहले तो अफसोस की वही बात थी जो मेरे पास, मेरे हाल में उसको बयान करने के लिए मेरे पास आज अल्फाज खत्म है। आज का भी हमारा सेशन इसी तरीके से था। जब उनकी बात होती है वो हमें कहते हैं, हम बड़े खामोशी से बैठते हैं, क्योंकि हम जमहूरियत के तहत ये चलाना चाहते हैं हुकूमत, और इसी जमहूरियत को बरकरार रखने के लिए हमारी सारी अलायंसेस, हमारे साथ जितनी भी पार्टीज मिली, हम उनका भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। ये तो अब बात आ गई जहाँ पे इन्होंने डिस्ट्रिक्ट हरिपुर की बात की, पूरा हजारा डिवीजन, और खास तौर पे आप पहले की बात करते हो तो 10 साल से KPK किसके हवाले था? PTI के हवाले था। ठीक है, तो आपको खुद ही अपना जवाब मिल चुका है कि उन्होंने पहले क्या हाल किया और अब उसका क्या हाल करेंगे। लेकिन इंशाल्लाह ताला अब जो वफाक के अंडर जितने भी इदारे आएंगे उसमें बेहतरीन किरदार अदा करने की कोशिश करूंगी, और इंशाल्लाह ताला कल जैसे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जब पहले हमारे साथ मीटिंग की थी, उसमें भी उन्होंने यही कहा कि हमने अब इस मुल्क की खुदादात को बचाना है, और इसमें बेहतरीन काम ऐसे करने हैं कि हमारी मुआशी हालत जो है वो सबसे पहले बेहतरी की तरफ जाए, और उसमें बेहतरीन काम ये कि सबसे पहले महंगाई पे काम है, सबसे पहले ये जिस तरह भी इन्होंने लोड शेडिंग की बात की, तो जाहिर बात है ये तो प्रायोरिटी लिस्ट में, और मियां शहबाज शरीफ साहब ने कल अपनी स्पीच में अपना सारा जो अगले का जो सोचा वह हमारा एक तरह के मामलात है कि किस तरह इस सिचुएशन को कोप करना, उन्होंने हमें हर्फ ब हर्फ बताई है। तो इंशाल्लाह ताला ये हमारे वफाक के अंडर आता है, वापटा का भी, तो इंशाल्लाह ताला इस पे बेहतरीन रद्द-ए-अमल का मेरे ख्याल में मेरी पार्टी ख्याल भी करेगी। केपी हुकूमत और फेडरल की बात की, मैं इस पर जरूर बात करूंगा। नाजरीन हमारी ट्रांसमिशन जारी है, लेकिन यहाँ पर वक्त हो जाता है एक मुख्तसर से वक्फे का। हमारे साथ रहिएगा। नंबर है 0518094525। हमारे साथ आज तशरीफ फरमा है रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है डॉक्टर शाइस्ता जदून साहिबा, और साथ ही हमारे साथ तशरीफ फरमा है मेहर बाब। मेहर बाब, आपकी जानब में आऊँगा, लेकिन डॉक्टर साहिबा ने ब्रेक से पहले हमसे गुफ्तगू की थी। मैम आपने थोड़ा सा मसाइल की हमने बात की, आपने कहा कि फेडरल में हमारी गवर्नमेंट है और KP में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपने जिक्र किया। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि 10 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहाँ पे हुकूमत है, लेकिन मैं बतौर हज़ारा का शहरी, आप सबसे पहले बतौर हज़ारा का शहरी, हमें तो मिलजुल के काम करना चाहिए। इससे बेहतर मेरे ख्याल से मौका कभी नहीं मिल सकता। इस मरतबा आपके सामने कई नए चेहरे हमें देखने को मिले जो इलेक्शन जीते हैं, तो मिलजुल के मामलात नहीं चल सकते? देखें जी, जब भी KP की हुकूमत की मैं जब भी जिक्र करूंगी, आपने देखा है कि कभी हमने फ्लोर पे वैसे दंगल फसाद किया हो? अभी उस दिन फ्लोर पे उन्होंने हमारी जो MPA है सोबिया शाहिद साहिबा, उनके साथ अपने इजलास, अपना सेशन शुरू होने से पहले क्या किया? ये कोई जमहूरियत का कोई वो एक बेहतरीन कदम था। उन्होंने उस औरत के ऊपर जुमले कसे, जो चीजें उनके हाथ में आई, बोतलें उनके ऊपर मारी। एक औरत है, उसके तकद्दुस
کا بھی تھوڑا خیال کر لینا چاہیے. جی بالکل. پاکستان مسلم لیگ نون نے میرے قائد میاں محمد نواز شریف نے ہمیں ہمیشہ ایک ہی سبق دیا ہے, اور میری اسپیچز میں بھی آپ یہ لفظ سنتے تھے کہ ہمیں گالی گلوچ کی سیاست نہیں پسند ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بیٹھ کے اسمبلی میں پراپر وے کے ساتھ سارے کام ہوں. اس کا سب سے پہلا عمل آپ نے اس دن دیکھا جب مریم بی بی نے اپنا جس طریقے سے جیسے ہی فلور پہ ان کا اعلان ہوا, وہ سب سے پہلے اپنے اپوننٹ کے پاس اٹھ کر گئیں. پہلے دن تو خیر ووٹ کے ہی چلے گئے تھے, جب وہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ تو ان کے پاس خود اٹھ کر گئیں اور ان سے کہا کہ میرے دروازے جیسے اس طرف فلور کے لوگوں کے لیے کھلے ہیں تو اس سائڈ کے بندوں کے لیے بھی ویسے ہی کھلے ہیں. اور شہباز شریف صاحب نے بھی یہی بات کہی کہ میرے ان لوگوں کے لیے دروازے اسی طرح کھلے ہیں. ٹھیک ہے, جب ہم جمہوری عمل میں ساتھ دینے کے لیے بھرپور ساتھ دینا چاہ رہے ہیں تو آپ بھی کوشش کریں نا کہ کے پی کے میں آپ لوگ بھی ہمارا ساتھ دیں. ہم نے کبھی بھی دنگل فساد کر کے آپ کے اجلاسوں کو روکنے کی کوشش نہیں کی. سیشنز کو ہم ایک بہترین میسج دینا چاہتے ہیں. آپ خود ہی کیسا میسج دینا چاہ رہے ہیں, خود ہی نہیں جمہوریت کو چلنا دینا چاہ رہے, تو کیسے آپ جمہوریت کے نعرے لگاتے ہیں؟ مجھے تو افسوس اس بات کا ہے کہ جمہوری عمل کو ہم خود روکنے کی کوشش کریں. میں تو چاہتی ہوں کہ کے پی کے میں امپروومنٹ ہو. میں اس شہر کی باسی ہوں جہاں کے لوگ جو ہیں ان کی محرومیوں اور مایوسیوں کو میں نے بہت پرسنلی دیکھا ہے سر. میں نے جب 2011 سے میں ایک فائنل ایئر ایم بی بی ایس کی اسٹوڈنٹ تھی, میں اس وقت فری میڈیکل کیمپس لگاتی تھی. تھرو آؤٹ تک کے پی کے میں جاتی تھی, اور خاص طور پہ میرا علاقہ جو تھا وہ ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد, ڈسٹرکٹ مانسیرا اور ڈسٹرکٹ ہری پور میں نے کونے کونے میں جا کے میڈیکل کیمپس لگائے. تو میں نے تو لوگوں کی مایوسیوں کو ان کے کوچے ان کے دروازوں میں جا کر دیکھا ہے کہ لوگ کس تکلیف میں مبتلا ہیں. جی تو بہترین کام تو یہی ہے کہ وہ اچھے طریقے سے کوئی بہترین اقدام کرے. اور میرے کے پی کے جو محل میں آپ کو خود پتا ہے کہ کتنے قرضے میں ڈوبا ہوا ہے, وہی ایک صوبہ ڈیفالٹر ہوا ہے. قرضے کے حوالے سے آپ نے بات کر دی, میں چاہوں گا آج آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہیں. میم ہزارہ سارے فائدے آپ میری موجودگی کی کیوں اٹھانے کی کوشش میں. اچھا میم, ہزارہ الیکٹرک سپلائی کمپنی ہزارہ کے لیے ایک بہترین منصوبہ, بالخصوص ہزارہ ڈویژن. چونکہ ہزارہ ڈویژن کی اگر بات کریں, پہلے پیسکو کے ساتھ ہمارا ایفیلیشن تھی, اب ہماری اپنی ایک ہزارہ الیکٹرک سپلائی کمپنی آ گئی, اور مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کا ان کی یہ کریڈٹ ان کا بنتا ہے, اس کریڈٹ کو ہم ضرور دیں گے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ایک معاملہ ہمیں دیکھنے کو ملا ہے اس کے اندر. ہیسکو پہ پیسکو نے کئی اربوں روپے کا چلنے سے پہلے ہی ہمارے اوپر قرضہ اتار دیا کہ وہاں سے یہ معاملات ہمیں پورے کر کے دینے ہیں آپ نے. تو اس معاملے کو کس طرح, ابھی تو خیر میرے خیال سے کورٹ میں لگا ہوا ہے کچھ معاملہ اس میں بھی, لیکن یہ اس معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جی, جب ہم لوگ پہلے بھی میں نے آپ سے کہا نا کہ حقوق کی ایک جنگ میں ہمیں پہلے بھی اپنے حقوق کی جنگ ہمیشہ لڑنی پڑا کرتی تھی. کبھی ہم صوبہ ہزارہ کی جنگ شروع کر لیتے ہیں, تو اب ہزارہ کے ہیسکو کی جنگ شروع ہو چکی ہے, اور اس میں بھی انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب ہوں گے. صوبہ ہزارہ کا جس وقت نعرہ لگایا گیا تھا تو سبھی اس کے خلاف تھے. آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اس کا پس منظر کیا ہے, کیونکہ جیسے ہی ہیسکو بنے گی ہم لوگ اور اسٹرانگ ہوں گے اگر ہیسکو کی مد میں. اور ماشاءاللہ اتنی زیادہ نوکریوں کا جو اعلان ہوا ہے وہ کس کو ملیں گی؟ وہ ہزارہ ڈویژن کی اس نوجوان نسل کو ملیں گی. میں سلام پیش کرتی ہوں میاں شہباز شریف صاحب کو, میں سلام پیش کرتی ہوں اپنے تمام لیڈرز کو, خاص طور پہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کو, سردار یوسف صاحب کو. ان لوگوں کا بھی بہت کین انٹرسٹ تھا اس چیز میں, اور آج ہم اس مقام پر پہنچے ہیں. اور الحمدللہ انشاءاللہ تعالی یہ جو ہیسکو کا معاملہ ہے, پہلے بھی اس کو آپ کو پتہ ہے کہ بہت آخری سٹیج پہ روکا گیا تھا, لیکن اب سارا جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو یہ چھوٹی موٹی ہرڈلز ابھی آئیں گی, لیکن انشاءاللہ تعالی وفاق کی حکومت آنے کے بعد ان ساری چیزوں کو انشاءاللہ تعالی کوپ کیا جائے گا. اور کوئی ایسی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. یہ ظاہری بات ہے اگر ہم آئی ایم ایف کے قرضوں کے آگے سر میرا لیڈر دے سکتا ہے تو انشاءاللہ تعالی یہ قرضے بھی کے پی کے حکومت کے ساتھ ہم معاملات حل کریں گے, کیونکہ بات پھر آگے کے پی کے کی بقا کے لیے. تو انشاءاللہ تعالی بالخصوص ہمارے ہزارہ کی اور ہزارہ کی دھرتی کے لیے تو میں کہتی ہوں کہ ہمارا لہو بھی حاضر ہے آج اس مقام پہ, جہاں مجھے کے پی کے میں پورے خیبر پختونخوا میں واحد لڑکی ہوں جو آپ کو پتہ ہے ریزرو سیٹ پہ آئی ہوں ایم این اے کی. تو میرے سر پہ میں کسی ایک کا کوئی ایک علاقہ ہوتا ہے نا, میرے لیے تو پورا خیبر پختونخوا ہے اس وقت, اور ہر کونا میرے لیے امپورٹنٹ, اور خاص کر کے ہزارہ ڈویژن جس کی مجھ پر بہت امید ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو ہیسکو کا ایشو ہے یہ تو میں خود اس کو پرسنلی بہت واچ آؤٹ شروع سے کر رہی ہوں, اور ہر پلیٹ فارم پہ جہاں کہیں بھی بات ہوئی, مریم بی بی کے سامنے بھی, اور جہاں بھی آئی میں اپنے لیڈرز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہی ہوں. جی اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون سے سردار محمد یوسف صاحب نے. السلام علیکم سردار صاحب.
وعلیکم السلام جی، کیا सरदार साहब कैसे मिजाज है आपके सर? ठीक है, खैर वाफियत से हैं? الحمدللہ اللہ کا فضل ہے جی. सरदार साहब काफी दिनों से हम कोशिश कर रहे थे, लेकिन चूंकि आपकी भी मसरूफियात थी, आप हमारे साथ नहीं आ सके लाइव. सबसे पहले तो सर जी आपको इस मरतबा इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद. بہت شکریہ بہت شکریہ. अच्छा सरदार साहब, मैं चाहूँगा इस मरतबा सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं बालाकोट का, चूँकि आपका हल्का है तहसील बालाकोट का. सर इस मरतबा कुछ खुशखबरी सुना दें तहसील बालाकोट की आवाम को. ज़लज़ला मुतासरीन का जो मामला है वो मामला हल हो जाएगा इस मरतबा? جی انشاءاللہ، چونکہ ابھی ہم آئے ہیں اور یہ تو بہت پرانا مسئلہ ہے، 2005 سے لے کر ابھی 2024 ہو گئی ہے، تقریباً 19 سال ہو گئے ہیں. تو متاثرین کا جو نیو بالاکوٹ سٹی ہے اس وقت سے لے کر اب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوا. یہ اب زیادہ تر ذمہ داری جو صوبائی حکومت کی ہے، چونکہ انہوں نے ان کے ہینڈ اوور کر دیا تھا کہ یہ جو الاٹمنٹ وغیرہ کرائیں. آلریڈی پچھلے دور میں جو اگر صوبائی حکومتیں تھیں ان کو بھی بار بار یاد کرایا گیا، مرکزی حکومت سے بھی رابطہ کیا، کئی اور مطلب کوشش کی، لیکن ابھی تک الاٹمنٹ نہیں ہوئی ان کو. تو اب ہماری تو کوشش ہوگی کہ متاثرین زلزلہ کا جو یہ حق ہے ان کو دینا بھی چاہیے، اسی لیے اس پر بہت بڑے اخراجات بھی آئے اور اب بھی لوگ اس میں رہ رہے ہیں، شیلٹر میں رہ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے اور یہ عوام کی ایک ضرورت ہے. بالاکوٹ کے متاثرین کا یہ حق بنتا ہے. اس کے لیے ہم نے ہر فورم پر آواز اٹھائی ہے، لیکن اس پر عمل درآمد ابھی تک نہیں ہوا. ابھی بھی چونکہ خیبر پختونخوا چونکہ پی ٹی آئی پچھلے 10 سال سے رہی ہے، ابھی نیا 5 سال بھی ان کو مل گئے اور ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ الاٹمنٹ ضرور کریں. اس سے پہلے سردار صاحب مجھے بتائیں، ضلع مانسہرہ کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون سے آپ ہی رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے، دوسری سیٹ آپ کی شہزادہ محمد گشتاسب خان جیت گئے ہیں. تو سر کیا پلان ہے، کس طرح معاملات کو لے کے چلنا ہے؟ ضلع مانسہرہ کے مسائل کو اگر دیکھیں، ضلع مانسہرہ کے مسائل کی بات کروں میں، پانی کا مسئلہ سب سے بڑا، صحت کا مسئلہ، اور بالخصوص اگر تحصیل بالاکوٹ کی میں بات کروں، تحصیل بالاکوٹ کے اس مرتبہ جو سڑک کی خستہ حالی ہے وہ ہمیں کچھ بہتر نظر نہیں آ رہی. تو کیا کچھ پلان ہے، کیسے لے کے معاملات کو چلنا ہے آگے؟ دیکھیں یہی تو ہم اس سے پہلے بھی صوبائی حکومتوں سے یہ توجہ دلاتے رہے ہیں، یہ سارے کام صوبائی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے اور صوبائی حکومت پی ٹی آئی کی ہے. پچھلے 10 سال انہوں نے گزارے، ابھی جو 5 سال نیا چلا ہے، چونکہ 18ویں ترمیم کے بعد جتنے بھی عوام سے متعلق جنہوں ان کے مسائل ہیں، چاہے وہ روڈز کے ہیں، اسکول کے ہیں، ہاسپٹل کے ہیں یا صاف پانی پینے کے ہیں، یہ سارے صوبائی حکومت سے متعلق ہیں. لیکن انہوں نے پہلے بھی نظر انداز کیا ہے. اب تو کم از کم ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ تیسری بار انہوں نے لے لیا اور وہاں سے ممبر بھی پی ٹی آئی کے بنے ہیں. جی قطع کلامی کے لیے معذرت سردار صاحب، گزشتہ دور کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ رکن قومی اسمبلی وہاں آپ والے حلقے سے صالح محمد خان صاحب تھے، ان سے بارہا بالخصوص میں اگر یہ زلزلہ متاثرین کے معاملے میں بات کروں، میں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے پروگرامز کیے، تحصیل بالاکوٹ کے اندر ہی کیے بیٹھ کے. تو انہوں نے تو کہا تھا جی میں اس ٹینیور کے اندر یہ معاملہ ختم کر دوں گا، لیکن انہوں نے اور بھی مزید بڑے بڑے دعوے کیے تھے. اب تو وہ چلے گئے، اب عوام کا کیا ہوگا؟ عوام تو پھر وہی یہی تو ہم کہہ رہے ہیں نا، یہی تو کہہ رہے. دیکھیں جو گزشتہ 5 سال میں مرکز میں بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، صوبے میں بھی ان کی تھی، جی اور ہم تو اپوزیشن میں تھے، صوبے میں میں تھا، تو میں نے اس وقت بھی آواز اٹھائی، لیکن ہماری آواز کو کوئی اہمیت بھی نہیں تھی. عوام کے مسائل حل کرنے کی طرف ان کا کوئی توجہ ہی نہیں تھی. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ بالاکوٹ تحصیل میں جو دیہاتوں کی سڑکیں ان کی بھی بری حالت ہے. اس کے ساتھ مانسہرہ سٹی کے لیے واٹر سپلائی جو تھی اس کا وہ ہمارے 2013 میں اس وقت منظور ہوئی تھی نواز شریف صاحب کے دور میں، اس پر کام ہوا، لیکن اس کو بھی وہ نہیں کرا سکے. پچھلے جو 16 مہینے کی شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی تو ایک سے ہم نے پاس کرایا اس کا پروجیکٹ، اور سعودی حکومت کی مدد سے الحمدللہ اس کی منظوری ہوئی تھی. اب انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ مانسہرہ سٹی کا جو پانی کا مسئلہ ہے 18 ارب کا، تو اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اس پر ہم کام کرائیں گے. یہ مرکز نے اس پر خاص طور پر انیشیٹو لیا ہے
लेकिन जो रोड़े अटकाते हैं, रुकावट बनती है, वो सूबाई हुकूमत ही बनती रही है। दावे तो वो बहुत करते हैं लेकिन अमली तौर पर उन्होंने काम नहीं किया। इतना लंबा टर्नओवर किसी जमात को नहीं मिला जितना कि पीटीआई को सूबा खैबर पख्तूनख्वा में मिला है। जी तो अब भी ये सारे काम जो जिम्मेदारी है सूबाई हुकूमत की है और सूबाई असेंबली है, वहां पर इनके नुमाइंदे अभी चले गए। पहले जो अहमद शाह साहब वफाकी हुकूमत सरदार साहब हजारा डिवीजन की बात करें, मानसरा से आप रुकने कौमी असम्बली मुंतखब हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और डॉक्टर शाइस्ता जदून साहिबा को मखसूस नशिस्त पर MNA मुंतखब किया गया है। सिर्फ हजारा डिवीजन से 2 ही आप रुकने कौमी असम्बली हैं। तो किस तरह, जिस तरह आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, बिल्कुल कोई शक नहीं है इसमें, तो इंश्योर करवाएंगे आप लोग KP गवर्नमेंट को इन तमाम मामलों को देखते हुए मसाइल हल करने की कोशिश की जाएगी? नहीं, हम तो जरूर मुतालबा करेंगे। हम वहाँ पर चूंकि वहाँ पर सरदार शाहजहां भी सूबाई असेंबली का मेंबर मुंतखब हुआ है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। इसके साथ ही हमारी चूंकि इतनी अक्सरियत नहीं है, बहुत कम मेंबर हमारे आए, लेकिन इंशाल्लाह जो अवाम के मसाइल उजागर करेंगे, बार बार इंशाल्लाह मुतालबा भी करते रहे, करें भी गए। जो हमारे जो ये खातून जो डॉक्टर शाइस्ता साहब है, माशाल्लाह ये भी बड़ी एक्टिव भी है और अल्हम्दुलिल्लाह ये कौमी असेंबली में भी आवाज मिलकर जो बात है इंशाल्लाह उठाते रहेंगे। सरदार साहब आखिर में मुझे मुख्तसरन सर बता दीजिएगा, जिस तरह आपने भी जिक्र किया कि आपकी तादाद इस मरतबा कम है, तो क्या समझते हैं हजारा डिवीजन में मुस्लिम लीग नून को जो एक्सपेक्टेशंस थी काफी ज्यादा, वो इस मरतबा शिकस्त का सामना रहा, तो आपसी इख्तलाफात आड़े आए? नहीं, ये बहुत सारी वजूहात हैं, इनकी कोई एक वजह नहीं है। ये लंबी चौड़ी बातें हैं, बहुत सारे वजूहात हैं, इख्तलाफात भी थे उसमें, इसमें को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि आप उसके इख्तलाफात भी थे। वरना तो आपको पता है कि हजारा तो मुस्लिम लीग का गढ़ रहा है। बिल्कुल। और राइट फ्राम 1947 से लेकर यानी हजारा वो खिता है जहाँ की वजह से पूरा जो आजकल खैबर पख्तूनख्वा है, उस वक्त जो सूबा सरात था, ये पाकिस्तान का हिस्सा बना था। और हजारे के लोग भी प्रो पाकिस्तानी है और शुरू से नजरियाती भी हैं, अभी भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसमें बहुत सारी वजूहात है, कुछ आपस के इख्तलाफात भी थे, कुछ और भी वजूहात हैं, तो जिसकी वजह से मुस्लिम लीग को बड़ा नुकसान भी पहुंचा है। और यहाँ पर मतलब है मुस्लिम लीग का ना आना जो पूरे पाकिस्तान के लिए भी बड़ा एक अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे सूबे में मुस्लिम लीग की नुमाइंदगी न होने की वजह से पाकिस्तान को भी नुकसान हो रहा है। ताहम इसके लिए हम हर फोरम पर आवाज भी उठाते रहे, आइंदा भी इंशाल्लाह उठाते रहेंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आपने वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। हमारी ट्रांसमिशन जारी रहेगी। ब्रेक के बाद एक दफा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। नाजरीन, आज हमारे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर शाइस्ता जदून साहिबा, और ब्रेक से पहले हमारे साथ मौजूद थे सरदार यूसुफ साहब, रुकने कौमी असम्बली थे जिला मानसेरा से। मैम, डॉक्टर सरदार साहिबा की उनकी गुफ्तगू भी आपने सुनी, तो उन्होंने भी जिक्र कर दिया, जो आपसी इख्तलाफात का उन्होंने भी जिक्र किया। मैं चाहता हूँ जिला मानसेरा के हवाले से थोड़ा सा मैं बात करूँ। नवाज शरीफ साहब आपके कायद वहाँ से इलेक्शन लड़ रहे थे, बिल्कुल कोई शक नहीं है इसमें कि बहुत ज़्यादा मजबूत पोजीशन थी NA-15 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, लेकिन फिर भी क्या वजह बनी आपकी नज़र में कि कायद नून लीग वहाँ से हार गए? सर, मैं PK-46 के इलेक्शंस में बिजी थी, इसलिए मानसेरा का मुझे इंटरनली कोई ज़्यादा इतना नहीं पता। लेकिन देखें, इस मामले पे मैं भी कुछ खास बोल नहीं सकती हूँ कि क्या वजूहात बनी, लेकिन वो कुछ वजूहात तो आपके सामने भी आई कि वो बैलेट पेपर पे वो कितने उम्मीदवार थे जो उनके छापे लगाए जा रहे थे, और नवाज शरीफ साहब के लिए पहले ही वो कहते हैं घड़ा खोदने की कोशिश कर रहे थे। जहां जहां वो जीत जाते हैं PTI वाले, वहां वहां वो कह देते हैं कि यहाँ तो बिल्कुल भी धांधली, खैबर पख्तूनख्वा में धांधली नहीं हुई, पंजाब में धांधली हो गई है, पंजाब जो है उसमें सारे में धांधली हो चुकी है, बिकॉज जिधर जिधर से वो हारते हैं वहां पे धांधली होती है। मेरे तो यकीन करें मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, और बाबा नवाज खान की जो उसकी, और जाहिर बात है मैं उसके अंडर PK-46 में थी, मैं सर आपको रिकॉर्डिंगली ये बात कह सकती हूँ कि मैं जहां जाती रही हूँ मुझे अजीब व करीब चीजें देखने को मिलती थी।
फलां बंदा अंदर घुसा हुआ डायरेक्ट मोरे लगा रहे थे। कालूली गांव है, वहां पे मैं गई, एक यंग सी लड़की थी जी, वो अंदर गई हुई है और वो मोरे लगा रही है। मेरे पहुंचते ही वो बंडी फटाख करके वहां से भाग जाती है। अब ये बातें हम करेंगे तो फिर कहते हैं ना, हम जब बात करेंगे तो बड़ी नागवार गुजरेगी, इसलिए मैं खामोश ही रहना चाहूंगी इस बारे में, क्योंकि हम जमहूरियत का नारा लेकर आए तो जमहूरियत के अमल को बढ़ने आपने 15 की बात की, आपने कहा ना मेयर सिमाब वहां पर मौजूद रहे। मेयर सिमाब इलेक्शन वाले दिन और रिजल्ट आने तक NA-15 में मौजूद रहे, वो सिचुएशन अच्छी सी। मेयर सिमाब से सुनते हैं, फिर जरा आपकी तरफ आते हैं। मेयर सिमाब, NA-15 में चूंकि आप उस दिन भी मौजूद रहे, नतायज आने तक मौजूद रहे, वहां पे ग्राउंड पे सिचुएशन आपने देखी, इलेक्शन के दिन टर्न आउट उस तरह किस तरह रहा NA-15 में? और दूसरा, जिस तरह सरदार साहब ने भी कहा कि मुस्लिम लीग नून हज़ारा डिवीजन की बात करें तो गढ़ है मुस्लिम लीग नून का, लेकिन फिर भी कायद नून लीग की शिकस्त की वजूहात आपकी नज़र में क्या है वहाँ पे? देखिए सदीक, जिस तरह मैं बताऊं कि यहाँ पर देखिए उन्होंने यहाँ पर कैंपेन भी अच्छी की, खुद आए, जो मरियम साहिबा भी गई, नवाज शरीफ साहब भी हज़ारे का विजिट किया, वहाँ से स्टार्ट लिया, सब जगह गए। देखिए यहाँ पर ये बात नहीं है कि अब क्यों नहीं मिली। यहाँ पर मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में भी मैंने आपको कहा कि देखो सदीक, जब तक यहाँ पर जिस तरह के जो 15 जो हल्का है ये कम तोरगार है, 2 जिलों पे मुश्तमिल, इसके साथ दूसरा डिस्ट्रिक्ट लगता है, डिस्ट्रिक्ट मानसरा, वहां पर देखिए वहां पर जो वोट बैंक था ना, तो वो सारा आपको पता है कि गुस्ताफ साहब के एरियाज वहां पर काफी जो सूबाई में जो उन्होंने काफी उस एरिया पे रहे, उनके काम थे। तो यहाँ पर अभी वो चीज सियासत खत्म हो गई है कि लीडर आएगा, और जिस तरह नवाज शरीफ साहब हवेलियां से जीते थे, मैं मानता हूँ एक टाइम था, अब वो चीज लोगों में भी चेंज तब्दीली आ गई है थोड़ी सी, उनकी सोच जो है ना वो उन चीजों पे नहीं है, कामों पे है। आपने जिस इलाके का जिक्र किया, मेरा ताल्लुक खुद जिला मानसरा से, शहजादा गुस्ताफ खान पक्खल के एरिए की आपने जो बात की ना, पक्खल के एरिए में बिलाशुबा उनका वोट बैंक है, उनकी बरादरी है, उन्होंने वहां से वोट ले लिया, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर की गई नवाज शरीफ की जानिब से, वो डिस्ट्रिक्ट तोरगर का जिक्र किया गया। तोरगर का मैं यही बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर भी जिस तरह कह रहे हैं कि वहाँ पर जी मैडम ने जिस तरह काम देखा, लेकिन मैं खुद रहा हूँ, आपको पता है पूरे इलेक्शन में हम रहे हैं, यकीन करें इतने पुरअमन वहाँ पर, जिस तरह टाइट सिक्योरिटी के हवाले से मैं बात करता हूँ, पाक आर्मी के दस्ते वहाँ पे रहे, पुलिस के रहे, सब कुछ, लेकिन मैं नहीं समझता कि वहाँ पर कोई धांधली हुई है कुछ। लोगों ने वोट इस दफ़ा दिया खुल के, जो सीधी बात मैं करूँ, जिस तरह के आज़ाद उम्मीदवार जो तारीख इंसाफ के माहयाफ्ता थे, मैं तो यही कहूँगा कि वहाँ पर अगर हम जिस पोलिंग स्टेशन पर जाते थे तो अगर 20 बंदे देखते तो वो एक, अब मैं क्या बताऊँ आपको कि वो आज़ाद जो उम्मीदवार थे उनके साथ बहुत ज़्यादा थे। ये हवा चली हुई थी, ये बात से इनकार नहीं है। अब देखें जिस तरह मैडम ने भी कहा कि देखें अभी यही बात, अभी फिर मसाइल बन गए हैं कि भी ये कहता है जी सूबाई का काम है, दूसरा कौमी का। आपने 2005 के जो ज़लज़ले के बाद जो हालात थे, ठीक है, वहाँ पर देखें NHA के रोड्स भी तबाह बर्बाद हैं। अगर ये कह रहे हैं ना कि भाई यहाँ पर वोट NHA के अभी तक रोड क्यों नहीं हुए, देखिए अगर इनकी 10 साल रही है तो इनकी भी पीछे 40 साल रही है, ठीक है। सूबाई में ज़्यादातर अगर देखा जाए नून लीग जो है ना यहाँ पर अच्छे ओहदों पे रहे हैं, डिप्टी स्पीकर से लेकर गवर्नर, देखिए बहुत टाइम से रहे हैं। लेकिन मैं ये नहीं समझता कि अब अवाम, अब इनका माइंड चेंज हो गया, वो मांगती काम। अभी जिस तरह मैं आपको हज़ारा डिवीजन की बात करूँ, यकीन करें सेहत और तालीम, जिस तरह अभी आपने पानी का, मैं वहाँ पे गया, 2 प्रोग्राम मैंने देखे, मैडम खुद थी सियासी हवाल में, मैं गया। मैं आपको यहाँ पे हज़ारा डिवीजन में सेहत के हवाले से, जैसे कि आप बात कर रहे थे कि जी वहां से लीडर बोलेगा तो यहाँ पे बंदा इलेक्शन नहीं लड़ सकता। कैप्टन सफ्तर साहब ने नो डाउट कि बहुत अच्छी कैंपेन की थी। मियां साहब जाहिर बात है वो उन्होंने आकर अपना एक बड़ा जलसा भी किया, और कैप्टन सफ्तर साहब ने वहां पे कोने कोने पे जाकर अपनी कैंपेन की है। और ये ना कहें कि धांधली नहीं हुई, जिस तरीके से उन आखिरी रिजल्ट्स में उन बॉक्सेस को लेकर बंदा भागता गया, और जहां मानसेरा में जाके ICU में वो जो हमारा RO था वो आया था, उसकी भी सारी डिटेल्स मेरे पास मौजूद है, क्योंकि मेरे कलीग्स ऑलरेडी वहां पे, आपको पता है माशाल्लाह इस वक्त डिस्ट्रिक्ट मानसेरा में डॉक्टर्स भी हैं, उन्होंने भी मुझे बताया। बात ये ना करें, बातें वहां भी बहुत ज्यादा हुई हैं, अब बोलने के लिए हम तब खामोश हैं क्योंकि चाहते हैं कि हुकूमत बन गई, काम की तरफ आए। मैं समझ गया हूं, देखिए इन चीजों में नहीं, काम की तरफ की बात नहीं है सर। मैं ये सोचती हूं कि बाहर बैनुल-अक़वामी तौर पे क्या तासुर जा रहा है। साहिबा बिल्कुल ये बात देखिए, अब क्या वो टाइम नहीं है। कल आप कहते हैं, अब एक बंदा छोड़े सारी बातों को, जमहूरियत की आप बात करते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अगर हार भी गया ना तो उसे कभी किसी के ऊपर झूठे इल्जामात नहीं लगाए, उठा के कभी IMF को उसने उठा के खत नहीं लिखे कि तुम पाकिस्तान, ये तो एक छोटे बच्चों की तरह की एक बात हुई। आप वहां से आप कहते हैं कि हम मुआशी हालत बेहतर करना चाहते हैं, वहां पे आप उठा के IMF को खत लिख रहे हैं। आप कौन सी जमहूरियत की बात करते हैं? चलें डॉक्टर साहब, एक बात की बात नहीं है ये, तो बहुत छोटी क्लास में एक बच्चे, तो मुझे पेंसिल नहीं दोगे तो चलो। चले हज़ारा की बात करते हैं, हज़ारा की बात करते हैं। ना खेलेंगे तो ना खेलना। डॉक्टर साहब एक बात मैं पूछता हूँ, यहाँ पर देखें ठीक है आपकी बात होगी, अब नवाज शरीफ साहब और मरियम साहब का बड़ा फोकस था, आप खुद में देखते रहा उनके साथ मतलब जलसों में रहे और क्लोज रहे,
اب یہ بتائیں کہ یہاں پر اب دیکھیں وہ وزٹ تو دوبارہ بھی آ سکتے ہیں نا, یہاں پر خصوصی جس طرح انہوں نے بڑے وعدے کیے کہ بھی ہم یہ کریں گے, جس طرح وہاں پر سوئی گیس کے ایشوز تھے وہاں پر, اگر ہم میں بات کروں جس طرح ایئرپورٹ کے بھی انہوں نے وعدہ کیا ہوا تھا بہت پرانا منصر ہے, چلے ان چیزوں کو چھوڑتے ہیں. دیکھیں مین جو مسئلے ہیں یہاں پر جیسے بجلی کا ریالٹی کا, میاں محمد نواز شریف نے کیے کیا سمجھتے ہیں وہ آئیں گے؟ میاں محمد نواز شریف اچھا کے ایک کالر کو شامل کرتے ہیں, کالر کی ذرا. جی السلام علیکم, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں نثار احمد بات کر رہا ہوں نثار صاحب. جی نثار صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ سر جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہزارہ ڈویژن نے بہت زیادہ امپروومنٹ دکھائی ہے, نون لیگ کی بھی حکومت تھی. ٹھیک ہے جی بولیے آپ. جی جی آپ بولیں, ہمیں آواز آ رہی ہے. اب اگر ہم یہ کہیں کہ کچھ امپروومنٹس ہوتی ہیں جو پیسے اور ٹائم کے ساتھ بھی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ابھی ہزارہ ڈویژن کے لیے اوورآل ہمارا کیا پروگرام ہے کہ ہم اس کو کیسے دیکھتے ہیں, کیونکہ یہ ایک جیول ہے, یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا انمول حصہ ہے, اور ہم اس کو کیسے ہم دیکھ رہے ہیں, ہماری کیا پلاننگ ہے اس کے لیے. بالکل جی. رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر شائستہ جدون صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی ڈسکس کرتے ہیں. میم کالر کی گفتگو آپ نے سنی, ویژن پلان آگے کیسے معاملات کو لے کے چل رہا ہے, ان کا سوال بھی یہی ہے. دیکھیں اگر آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا نے پاکستان مسلم لیگ ان کو ووٹ نہیں دیا, لیکن میرے ہم فیڈرل کی بات کرتے ہیں میم, فیڈرل کی بات, فیڈرل میں بھی پھر دیکھیں نیشنل اسمبلی میں آپ نے خود ہی ابھی اس چیز کو ایکسپٹ کیا نا, لیکن میرے قائد نے پھر بھی نیشنل اسمبلی کی ریزرو سیٹ کا تحفہ دے کر ہزارے کی عوام کو یہ ثابت کیا کہ میاں محمد نواز شریف, میاں شہباز شریف اور مریم نواز کسی صورت ہزارے کو پیچھے نہیں دیکھنا چاہتے. ایم پی اے کی سیٹ بھی ہمیں ملی ہے اس دفعہ الحمدللہ, اور نیشنل اسمبلی کی ریزرو سیٹ یہاں کا وہ پہلا قدم تھا نا ان کا. میں وفاقی اداروں کے حوالے سے واپس آ کے بریک سے پھر گفتگو کرتا ہوں. آپ نے وفاقی اداروں کی, میں وفاقی اداروں پہ آتا ہوں. بالکل ناظرین, ہماری ٹرانسمیشن جاری, اور آج ہمارے ساتھ موجود ہے رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر شائستہ جدون صاحبہ. یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور مزید گفتگو کو جاری رکھیں گے. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون سے ڈاکٹر شائستہ جدون صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ وقت کی قلت ہے, میں چاہتا ہوں آپ سے مختصراً کچھ چیزیں پوچھ لیں. ہسکو کے حوالے سے ہمیں بتا دیں کہ جو میں نے بوجھ کی بات کی, جو بوجھ ڈال دیا گیا پیسکو کی جانب سے, تو وفاق کے انڈر ہی میرے خیال سے آ رہا ہے ہسکو, تو کیا کریں گی آپ؟ دیکھیں جی, ہیسکو کی جنگ بہت بڑی ایک جنگ تھی, کوئی عام بات فہم بات نہیں تھی. ہیسکو کی جنگ کو جب ہمارے پاس پچھلے 15 ماہ کی مخلوط حکومت آئی جس میں تمام الائنسز کے ساتھ ہم لوگ اس وقت بھی اقتدار میں آئے تھے, تو اتنی پاورز نہیں تھی ہمارے پاس, لیکن اس وقت جب یہ بل منظور کرایا گیا اور پھر اس کے اوپر کام کیا گیا, اس کا آخری لیسنس کس بندے نے رکوایا رہا یہ بھی ہم سب کو پتہ ہے, لیکن اس کی بھی آخری حد تک ہم لوگوں نے فائٹ کی ہے, منظوری کروائی ہے, اور الحمدللہ پھر یہ منظور ہوا, اور اس میں جو کچھ آپ کو فوائد نظر آ رہے یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اگر وہاں تک کی وہ جنگ میرے لیڈرز نے لڑی ہے تو انشاءاللہ تعالی مرتضیٰ جاوید عباسی اگر ہار بھی گئے تو وہ بھی فلور سے باہر نہیں ہے, انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو دوبارہ نظر آئیں گے اور بڑے اچھے مقام پر نظر آئیں گے, اور جب بڑی اچھی خبر آئے گی, نہیں وہ خود اپنی خبر کو بریک تھرو کریں گے, وہ ہمارا لیڈر ہے. چاہے لیڈرز کے پاس میں کہتی ہوں نا فلور ہو یا نہ ہو, وہ اپنے علاقے کی عوام کی جنگ لڑتا ہے. ہمارے لیڈرز جو ہیں بڑے سمجھدار ہیں اور انہوں نے ہمیشہ بہترین فیصلے کیے. سردار محمد یوسف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں فلور کے اوپر, اور انشاءاللہ خیبر پختونخوا کی ہر جنگ انشاءاللہ تعالی امیر مقام صاحب بھی اس جنگ کو لڑیں گے, کیونکہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہر چیز میں ساتھ دیتے. کیوں نہ میں ذکر کروں اپنے قائد امیر مقام صاحب کا بھی, اور یہ سب کی جنگ تھی جو ہم لوگوں نے لڑی تھی. تو انشاءاللہ ذرا سا حکومت کو چلنے تو دیں, وقت کے ساتھ ساتھ ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون نے بہترین فیصلے کر کے بتائے ہیں. اگر موٹر ویز ہوئے, چاہے تعلیمی معاملات میں کوئی باتیں آپ نے دیکھی, دیکھ لیں آج میری مریم بی بی جا کے اسکولوں میں ان بچیوں کے ساتھ بیٹھ کر, ان عام بینچز پر بیٹھ کر بھی اس نے بتایا ہے کہ مجھ میں کوئی نخرہ نہیں ہے. تو پی ٹی آئی والے اب اس کو کسی اور سینس میں لے کے جائیں تو ان کی اپنی ایک سوچ ہے. بانی پی ٹی آئی بھی جاتے تھے, بانی پی ٹی آئی جو تھے وہ میں نے تو انہیں کبھی اس طرح سکولز میں بچوں کے ساتھ جا کے بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا, اور ان کے جا کے کلاسز کو شجرکاری کرتے تھے, لنگر خانوں میں جاتے تھے. شجرکاری اور لنگر خانے جو انہوں نے کھولے تھے وہ ایک علیحدہ بات کریں وہ جو پریکٹیکل ہو سکے, جو صوبے کے انڈر آ رہے ہیں ان کے پاس, مریم بی بی کے پاس جتنے بھی ادارے آ رہے ہیں وہ ان کا وزٹ کریے. کل آپ نے انہیں دیکھا کہ کتنا اچھا انہوں نے اعلان کیا کینسر ہاسپٹل کا, انہوں نے کہا کہ اس طرح یہ بلڈنگ تیار
کرو کہ آج کل 3 months میں ویسے بلڈنگ کینسر تیار ہو ہاسپٹل چکی، تو بانی پی ٹی آئی نے بھی بنایا ہے میم. لیکن وہ وہاں پہ پیسے لیتے ہیں. یہاں پہ مفت علاج ہوگا کینسر کے نہیں پیشنٹس وہ کا. بھی مفت ہے, وہ تو کہتے ہیں نہیں مفت کراتے نہیں ہیں. یہ بات مت کریں آپ. وہاں پہ میں آپ کو ویڈیوز نکال کے ابھی آن لائن بتا دوں گی کہ وہاں پہ پیسے لیے جاتے میں ہیں. یہاں پہ پوچھنا چاہوں گا میڈم, جس طرح ہیسکو کی آپ نے بات کی, دیکھیں جس طرح آج تک مرکز کے حوالے سے آپ میں بات کرتا ہوں, تربیلا کی ریالٹی کے حوالے سے کتنے مسائل ہیں اب جو آج تک حل نہ ہو سکے. دیکھیں عمر صاحب آئے ہیں, عمر یوب صاحب بھی رہے ہیں یہاں پر, وہ وزیر بھی رہے ہیں توانائی میں یہاں پر, لیکن وہ بھرتی یا وہ نوکریاں ہزارہ ڈویژن کے میں نہیں آ سکی جو آنی چاہیے تھی. میں جو بات کروں انہوں نے کافی کام بھی کیے اس حوالے سے, عمر صاحب نے کافی کام کیے, لیکن یہاں پر آپ بتائیں کہ جو ابھی آگے جو یہاں پر بھرتیاں ہیں ہیسکو میں کیا ہزارہ ڈویژن سے, اور یہاں پر جو پچھلے ریالٹی کا بات کروں میں تربیلا متاثروں کے مسائل حل ہوں گے؟ دیکھیں جی, میں نے جب اپنی کیمپین کی تھی اس میں بھی میں نے یہ کہا تھا کہ میں نے کہا منگلا ڈیم والوں کو ملی باہر کی نیشنلٹیز ملی, ان لوگوں نے ان کو انجوائے کیا. تربیلا ڈیم کے لوگ جو ہے متاثرین, ان کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا. تو ظاہری بات ہے کہ جب ابھی ہمارے پاس حکومت آئے گی اور وہاں کے جو ہمارے متاثرہ جو لوگ ہیں وہ اپنے ایشوز لے کر آئیں گے, تو ہمارا حق ہی یہ ہے. اب تو سٹارٹ الحمدللہ ہماری حکومت آ گئی. ہری پور کا مسئلہ ہے اگر دیکھا جائے میم, ہری پور کا مسائل تو سارے, ہری پور سے 18 کا مسئلہ ہے انشاءاللہ متاثرین ہے تربیلا. میں ہری پور سے بھی ہوں, میں عبد آباد سے بھی ہوں, میں مانسیرہ سے ہوں. ڈاکٹر صاحبہ پورے ہزارہ کیا میں نے اس وقت انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ فلور پہ ہر آواز کو بلند کروں گی میں ڈاکٹر انشاءاللہ صاحبہ, تعالیٰ. وقت کی بہت قلت ہے, لیکن میں چاہتا ہوں آخر میں جاتے جاتے جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں اس وقت, ہزارہ کی عوام ہمیں آپ کو سن رہی ہے, ہیسکو کا یہ جو بوجھ کا میں نے ذکر کیا, یہ بوجھ ختم کروائیں گی آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر کام کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے اور فلور پہ اس کی آواز بھی بلند کریں گے. اللہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ میرے ملک خدادات میں اور خاص طور پہ ہزارہ ڈویژن میں کوئی بہتری کے کام کر سکوں, اور خاص طور کے ہیسکو کی مد میں کر سکوں. جس ویژن کے ساتھ ہیسکو کو ہمارے قائدین نے آگے فلور پہ لے کے گئے, ہم ان مقاصد میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو سکیں. ایک اور چیز انشور کروائیں گی آپ, جو ہمارا بارہا ہر ادارے کے اندر ایک عوام کا گلہ شکوہ رہتا ہے کہ جو بھرتیوں کا معاملہ ہوتا ہے وہ باہر کے لوگ آ جاتے ہیں, بالخصوص پشاور کا ذکر کیا جاتا ہے کہ پشاور کے لوگ وہاں پہ آ جاتے ہیں, ہزارہ والے لوگوں کو اگنور کر دیا جاتا ہے. انشور کروائیں گی آپ؟ ہیسکو میں جب ہزارہ کا نام لکھا گیا ہے, جب ہزارہ ہیسکو, تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس میں جو پہلے بھی میرے قائدین نے, خاص طور پہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب نے بھی اعلان کیے تھے, ملک محمد عوان صاحب بھی بتاتے رہے اپنی کیمپینز میں, سردار یوسف صاحب نے بھی بتایا, کیپٹن صفدر صاحب نے, میں بھی بتاتی رہی, بابا نواز خان بھی بتاتے رہے کہ ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پیر صابر شاہ صاحب لوگوں کو بھی دیکھ لیں کہ اپنی الیکشن کیمپینز میں ہم نے بارہا دفعہ لوگوں کو بتایا کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ نوکریاں آئیں گی تو یہ نوکریاں انشاءاللہ تعالیٰ ہزارہ کے لوگوں میں تقسیم کرنے کے لیے ہی آئی جائیں گی. مختصراً آخر میں کچھ ہمیں بتائی جائیں, ہزارہ کو وفاقی وزارت ملنے جا رہی ہے؟ دیکھیں یہ فیصلے میرے قائدین کے ہیں, میرے ویسے خبر تو ہوگی. اتنے ماشاءاللہ بڑے ہمارے ایک بندے جیت کے جو آتے ہیں تو ان کو کوئی بہترین انشاءاللہ تعالیٰ عہدے دیے جائیں گے. یہ تو وقت اور حالات انشاءاللہ تعالیٰ ہزارہ کو ملنے کا امکان ہے اس مرتبہ؟ انشاءاللہ ملے گی, کیوں نہیں ملے گی, لیکن یہ فیصلے قائدین کے, اور جب قائدین فیصلہ کریں گے. آج تو ہمارے پرائم منسٹر نے اوتھ لی ہے, آپ تو ابھی فوراً کہتے ہیں کیبنٹ پوری کا ذکر ہو جائے. ظاہر بات ہے کہ کیبنٹ کو ڈیسائیڈ ہوتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم موجودگی کا ہم نے کہا فائدہ اٹھا لینا. ہاں, پی ٹی آئی والوں سے کہیں کہ تھوڑے دنگل بازی کم کریں تو انشاءاللہ سب کچھ بڑے سموتھ طریقے سے ہو جائے گا. پاکستان مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر شائستہ جدون صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. میر صباح بیورو چیف ہری پور, آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے وقت کیا. ناظرین آپ کا بہت شکریہ, آپ نے پروگرام دیکھا, اور اسی کے ساتھ ہماری ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے صدیق اورنگزیب اور میرے ساتھ تشریف فرما ڈاکٹر شائستہ جدون اور مہر صباح کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.